बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। असलम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से एक बड़ी खुशखबरी जो है वो मिल गई है। वो खुशखबरी क्या है ये मैंने आपके साथ इसी वीलॉग में शेयर करना है। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ की हुकूमत को झटके पर झटके लग रहे हैं और इत्तेहादी जो है वो सूखे पत्तों की तरह जो है वो बिखरने शुरू हो गए हैं और बिल्कुल जो है वो हुकूमत डामाडोल हो गई है। हुकूमत किसी भी वक्त गिर सकती है। ये सारा इशू क्या है ये मैंने आपके साथ इसी व्लॉग में शेयर करना है। और तीसरी जानिब जो उससे भी बड़ी खबर ये है कि फ़ौज ने इलेक्शन के लिए अपनी दस्तयाबी जाहिर कर दी है। ये दस्तयाबी कैसे जाहिर हो गई, गोया अब इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, ये सारा इशू क्या है ये मैंने आपके साथ इसी व्लॉग में शेयर करना है। गोया आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, तहरीक इंसाफ के कायदीन और तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ हैं, अच्छी बातें हैं, अच्छी चीज़ें हैं और ठंडी हवा के झोंके इनके लिए जो है वो मौजूद हैं। ये सारा कुछ जो है वो इसकी बेस में किस पे बना रहा हूँ। ये जो DGISPR है, कल उन्होंने अपनी बड़ी भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी मुदद्दल उन्होंने गुफ्तगू की और उसके गुफ्तगू के अंदर जो उन्होंने बातें की उससे ये पैगाम मिला। जो सारा कुछ है ये मैंने आपके साथ शेयर करना, लेकिन उससे पहले बताता चलूँ कि हुकूमत ने जो है वो ख़ास तौर पर जो एक ट्रेजरी बिल था, हुकूमती बिल जो था वो मुस्तरद हुआ, जिस पर जो है वो दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं कि अगर ट्रेजरी बिल जो है वो मुस्तरद हो जाए तो हुकूमतें डिज़ोल्व हो जाती हैं, वज़ीर आज़म ओहदे से इस्तीफ़ा दे देते हैं। लेकिन पाकिस्तान में अजीब गंगा बहती है कि इलेक्शन के लिए 21 अरब रुपए देने का जो बिल है ये हुकूमत ने पेश किया और हुकूमत ने ही इसको जो है वो मुस्तरद करवा दिया, जिस पर जो है वो शेख रशीद ने सदर पाकिस्तान को एक ख़त लिखा है और उन्होंने कहा है जी कि एतमाद का वोट लें शहबाज शरीफ साहब। ये एक बड़ी गेम मैं बता रहा हूँ चल रही है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि एतमाद का वोट लें, ये एतमाद नहीं रखते। अब एतमाद का वोट लेने के लिए जो है वो पहले ही बड़ी मुश्किल से बंदे पूरे किए थे, उस पर जो है वो शहबाज शरीफ के लिए जो झटके पे झटके मैंने बात की वो इस तरह है कि MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उन्होंने जो है वो मरदमशुमारी को बेस बनाकर जो है वो उन्होंने अपने तमाम जो अरकान कौमी असम्बली हैं उनसे इस्तीफ़े तलब कर लिए हैं और हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर दिया है। अगले इजलास में जो है वो अलहदगी के इस ऐलान को अमली जामा पहनाएंगे। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि MQM जो है वो ब्लैक मेलिंग मुबैना तौर पर करती है, लोगों को जो है वो इस्तेमाल करती है। अगर इमरान खान के साथ थी तो 10 दफ़ा हुकूमत से निकलने की बात की, 10 दफ़ा वापस आने की बात की। अगर पीपल्स पार्टी के साथ थी तो 10 दफ़ा हुकूमत में जाने की बात की, 10 दफ़ा बाहर आने की बात की। अब शहबाज शरीफ जो है वो जो बड़े मिलनसार हैं, कभी टेलीफोन करते हैं, कभी जो है वो खुद ईद मिलने चले जाते हैं, तो उनके लिए जो है वो ये ख़तरे की एक घंटी बज चुकी है। मरदमशुमारी को बेस बनाकर जो है वो MQM ने हुकूमत से अलहदगी का ऐलान किया है। मरदमशुमारी का इशू क्या है इस पर मैं अलहदा एक वीलॉग करूँगा, बताऊँगा आपको कि क्या असल इशू है। लेकिन MQM जो अलहदा होने जा रही है ये आप देखें, एक टाइमिंग चेक करें। एक जानिब शेख रशीद जो है वो लेटर लिख रहे हैं कि भाई एतमाद का वोट लें, एक जानिब सोशल मीडिया पर कंपेन चल रही है कि शहबाज शरीफ एतमाद का वोट जो है वो लें, ये एतमाद का वोट अदम एतमाद इन पर जो है वो होने जा रही है और ये खो चुके हैं। लेकिन जो इत्तेहादी हैं ख़ास तौर पर MQM वो साइड लाइन हो गई। उन्होंने कहा जी हम जो है वो हुकूमत से अलहदा हो रहे हैं मरदमशुमारी को बेस बनाकर। तो शहबाज शरीफ साहब जो है वो अब परेशान हैं, हैरान हैं कि मेरे साथ हो क्या गया, कहीं मेरे साथ हाथ नहीं हो गया। अभी वो ये सोच ही रहे थे और उन्होंने टेलीविज़न का स्विच ऑन किया तो आगे DGISPR जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी, इलेक्शन के हवाले से उन्होंने कहा कि इलेक्शन जो है वो उसके लिए अगर फ़ौज तलब करनी है तो हुकूमत जो है वो फ़ौज तलब कर सकती है। गोया उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत कहे कि फ़ौज ने इलेक्शन ड्यूटी देनी है तो फ़ौज के पास जो है वो कोई दूसरा रास्ता नहीं है, वो जाएगी। आर्टिकल शायद 45 है, उसके तहत जो है वो फ़ौज को बुलाया जा सकता है। जब इस्लामाबाद पर इमरान खान ने जो है वो चढ़ाई की और धरने दिए तो उस वक्त भी आर्टिकल शायद 145 है या 45 है, उसका इस्तेमाल करते हुए फ़ौज को तलब किया गया था। जब PTV फ़ौज के हवाले कर दिया गया था, जब पार्लियामेंट फ़ौज के हवाले कर दी गई थी। और बड़ा दुरुस्त उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत कहे कि जनाब इलेक्शन है और फ़ौज पाकिस्तान ने ड्यूटी देनी है तो फ़ौज की क्या मजाल है कि फ़ौज जो है वो ड्यूटी नहीं देगी। ये बड़ा क्लियर कट मैसेज इमरान खान को भी DGISPR ने दे दिया है कि जनाब हम ड्यूटी करना चाहते हैं लेकिन हम आइन के ताबे हैं, कानून के ताबे हैं। हमें हुकूमत जो है वो हमें, क्योंकि हम हुकूमत के ताबे हैं, हुकूमत अगर कहेगी तो हम फौरी तौर पर जो है वो इस इलेक्शन ड्यूटी के लिए तैयार हैं। ये एक मैसेज इमरान खान को चला गया। दूसरा मैसेज DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि हमारा कोई फेवरेट नहीं है
تمام پاکستان کی سیاسی جماعتیں اور تمام سیاستدان جو ہے وہ ہمارے لیے ایکول ہیں. یہ بھی عمران خان کو میسج دیا کہ جہاں پر تحریک انصاف میں ایک رائے پائی جاتی تھی کہ شہباز شریف جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف اور فوج پاکستان کے فیورٹ ہیں, تو بڑا کلیئر کٹ میسج دیا کہ تمام سیاسی جماعتیں ہمارے لیے ایک ہیں. بتایا گیا کہ ہمیں نہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ اس کی فکر ہے, نہ ہمیں جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کو ہم نے گود لینا ہے. ہمارے لیے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ برابر ہیں. تیسرا میسج دیا تمام رہنما برابر ہیں کہ جیسے شہباز شریف ہے, جیسے زرداری ہے, جیسے بلاول ہے, ویسے ہی عمران خان ہے ہمارے لیے. تو وہ جو ہے وہ کوئی غیر ملکی نہیں ہے یا را کے ایجنٹ نہیں ہے, وہ پاکستانی ہے. یہ کلیئر کٹ میسج جو ہے وہ افواج پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ دے دیا گیا. دوسری جانب جو ہے وہ حکومت کو بھی یہ کہا گیا کہ حکومت جو ہے وہ جو بات چیت ہوئی اس میں بتایا گیا کہ اکنامک کرائسس بہت زیادہ ہے. ایک جانب حکومت کو ISPR نے واضح پیغام دیا کہ اکنامک کرائسس بہت زیادہ ہے, ہم اپنے اخراجات بھی کم کر رہے ہیں لیکن حکومت بھی کوئی کام کرے. دوسری جانب عمران خان کو کہا گیا کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سب ایکول ہیں, ہمارے لیے سب ایکول ہیں. تیسری جانب کہا گیا کہ سیاسی رہنما جو ہے وہ ہمارے لیے سب ایکول ہیں, کوئی ہمارے سے جو ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہے, سب برابر ہیں. چوتھے نمبر پہ کہا گیا کہ الیکشن کے لیے فوج آ سکتی ہے لیکن اگر حکومت کہے گی. تو بڑا کلیئر کٹ میسج جو ہے وہ افواج پاکستان کی جانب سے ISPR کی جانب سے دیا گیا کہ افواج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے, ان کو شامل نہ کیا جائے, اور ہم جو ہے وہ بالکل نیوٹرل ہیں اور کسی قسم کا جو ہے وہ اس میں درمیان میں کوئی بات نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں پر اتنے جرنلسٹ بیٹھے ہوئے تھے, کیا کسی نے DG ISPR سے یہ پوچھا کہ جناب یہ جو مبینہ آڈیو لیکس ہو رہی ہیں, یہ آڈیو لیکس جو ہیں وہ کس کی جانب سے کی جا رہی ہیں؟ یہ جو آڈیو لیکس ہو رہی ہیں, یہ آڈیو لیکس جو ہیں وہ کون کروا رہا ہے, اور اگر کیا اس کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ کیا اس کے بعد جو ہے کیا یہ نہیں پوچھنا چاہیے تھا کہ اظہر مشوانی جو ہے وہ اظہر مشوانی کو کس نے گرفتار کیا تھا, فیصل کو کس نے گرفتار کیا تھا, وقاص کو کس نے گرفتار کیا تھا, کہاں کون تھے وہ لوگ جو اچانک ہی وہ لے گئے اور اس کے بعد جو ہے وہ چھوڑ دیا؟ اس قسم کے سوالات جو ہے وہ نہیں کیے گئے. میرا خیال ہے کہ جس طرح DG ISPR نے کھل کر باتیں کی, کھل کر پریس کانفرنس کی, تو اس طرح کے سوالات بھی کر لیتے تو بہت ساری غلط فہمیاں جو ہیں وہ دور ہونی چاہیے تھی. البتہ جو افواج پاکستان کے مسلح جو اعلیٰ افسران ہیں, ان کی جو چیف جسٹس سے ملاقات تھی اس پر انہوں نے DG ISPR نے کہا کہ جی نو کمنٹس, میں اس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا, یہ بڑی سیکرٹ تھی. یہ سیکرٹ کیا تھی یہ بھی ویسے بتانا چاہیے تھا, لیکن DG ISPR جو ہے انہوں نے بڑا کھل کر دو ٹوک میسج دیا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ماضی میں جو ہوا سو ہوا, اب ہم نیوٹرل ہیں, اب ہم جو ہے وہ ہمارے لیے سیاسی جماعتیں ایک ہیں, اب ہمارے لیے جو ہے وہ حکومتیں جو ہے وہ معنی نہیں رکھتی, آئین کے مطابق چلیں گے, قانون کے مطابق چلیں گے. اور آئین کیا کہتا ہے؟ پھر تو سیدھی بات ہے جی, آئین کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر اگر اسمبلیاں ٹوٹے گی تو الیکشن ہوں گے, اور 90 دن کے اندر اگر الیکشن نہیں ہوں گے تو وہ آرٹیکل 6 لگے گا, آئین سے غداری ہوگی. اور مجھے امید ہے کہ فوج پاکستان جو ہے وہ آئین سے غداری نہیں ہونے دیں گے. دوسری جانب اب کہا یہ جا رہا ہے کہ 14 مئی کو جو الیکشن ہونے تھے, حکومت نے ابھی تک فنڈ جاری نہیں کیے. اگر فنڈ جاری نہیں کیے تو ابھی تک بیلٹ پیپر نہیں سکے, ابھی تک پولنگ سکیم نہیں بن سکی, ابھی تک کچھ نہیں ہو سکا, تو عملی طور پر 14 مئی کو الیکشن نہیں ہو سکتا. اب ہوگا کیا؟ اب سپریم کورٹ توہین عدالت کی کارروائی شروع کی گئی. توہین عدالت میں گورنر اسٹیٹ بینک کو رگڑا جائے گا, اس میں سیکرٹری خزانہ کو رگڑا جائے گا, وزیر خزانہ کو رگڑا جائے گا, اسحاق ڈار صاحب جو اس وقت جو ہے وہ سعودی عرب ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ وہاں پر وزیر اعظم پاکستان کو رگڑا جائے گا, اور عین ممکن ہے کہ شہباز شریف صاحب نااہل ہو جائیں اس سارے ایشوز کے لیے. تو حکومت کے لیے اب گرم ہوا کے جھونکے ہیں, جھلسا دینے والی گرمی ہے. عمران خان کے لیے AC والی ٹھنڈک ہے, اور ہلکی ہلکی ابر رحمت بھی ان کے اوپر جو ہے وہ برس رہی ہے. تو امید یہ ہے کہ اب جو ہے وہ افواج پاکستان نے جو کہا ہے عملی طور پر بھی جو ہے وہ اس کا مظاہرہ جو ہے وہ ان کے اقدامات سے دکھنے میں آئے گا.